वापस लेने उसी दौरान वो मुकदमा ख़त्म हो जाता है और कैदी रिहा हो जाते हैं। ये धरना पीपल्स पार्टी के खिलाफ नहीं है, बल्कि पीपल्स पार्टी से गुजारिश के लिए, अपील के लिए, दरख्वास्त के लिए बैठी है। हम समझते हैं कि सियासी पार्टियों के खिलाफ एस्टेब्लिशमेंट खुद भी कैंपेन कर रही है, तो हम किसी सियासी पार्टी के खिलाफ कैंपेन के लिए नहीं निकले हैं, बल्कि सियासी पार्टियों से यही मुतालबा करने के लिए आए हैं कि वो एस्टेब्लिशमेंट और पश्तूनों के दरमियान जो क़ियादतें हुकूमतें मौजूद है, हमने उनके सामने भी आज तक इतना पुरजोर मुतालबा इसलिए नहीं रखा कि उनसे ये तवक्को ही नहीं है कि वो ऐसा काम कर सकेंगे। सिंध हुकूमत से हमें तवक्कुआत है कि वो अपनी जमहूरी अक़दार के पासदारी करते हुए अली वजीर की रिहाई में पश्तूनों के तहरीक का साथ दे, और ये इख्तियार जिस तरह सुबह पंजाब में टीएलपी के जितने भी लीडरान रिहा हो गए और उनके मुकदमात वापस लिए गए, तो वो किसने किए? पंजाब हुकूमत ने। खैबर पख्तूनख्वा में खड़ कमर ट्रायल जारी था कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वो एफआईआर ही वापस ले लिया। इसी तरह जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के सूबों के पास इख्तियार है, उसी तरह इख्तियार सिंध के मोहतरम असेंबली, सिंध के मोहतरम हुकूमत के पास भी है। तो ये धरना एक गुजारिश के लिए है, एक दरख्वास्त के लिए है, एक अपील के लिए है। बाकी हमारा जंग, हमारा जद्दोजहद किसी सियासी पार्टी के खिलाफ नहीं है, बल्कि वो इस मुल्क के जर्नलों के खिलाफ है, और वो जारी रहेगा जब तक उनके जालिमाना पॉलिसियां इस मुल्क पर मुसल्लत हो। जाके बीबीसी का वो रिपोर्ट पढ़े कि रेमंड डेविस अदालत में जब आखिरी पेशी में पेश हो रहे थे, तो कौन जर्नल भाग दौड़ कर रहा था कि रेमंड डेविस को रिहाई मिल जाए ताकि 1 साल अमेरिका की तरफ से उसको एक्सटेंशन मिले। क्या नाम था उस जर्नल का? जनरल पाशा। वो यही जर्नल जब टीएलपी के सामने हो जो तशद्दुद करते हैं तो बुज़दिल बन जाते हैं, जब टीडीपी के सामने हो तो ये फौरन मुज़ाकरात और ये बातें शुरू कर देते हैं, जब बांग्लादेश हो तो इनका रिकॉर्ड देखिए। हाँ, जब पुरअमन लोग हो तब उस पर तशद्दुद करना, उन्हें मारना, पुरअमन लोगों पर जुल्म करना बुज़दिली है। पुरअमन लोगों पर जुल्म करना बुज़दिली है। लड़ना है जाके उसके साथ लड़ो जिन्होंने बंदूक उठाए हैं। उनके सामने तो कभी मुज़ाकरात, कभी हथियार डालने की बात कर रहे हैं, और जो लोग अमन की बात कर रहे हैं, जो पुरअमन है, जिन्होंने ऐलान किया है कि अगर आपने मारना था तो मेरा सीना होगा, मैं आपको बैक में नहीं मारूंगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने जो रास्ता चुना है वो रास्ता है इंसानियत का। वो इंसानी रास्ते से जाना चाहता है, जिंदगी गुजारना चाहता है, जद्दोजहद करना चाहता है,
आपका जो रास्ता है वो गैर इंसानी है, वो गैर आईनी है। इसलिए मैं फिर अपनी बात दोहराता हूं, सियासी जितने भी पार्टियां हैं वो कभी भी पीटीएम को ये न ले कि ये किसी सियासी पार्टी के मुखालिफत में है। वो अपनी मसाइल खुद हल करें, हम हिमायत और मुखालफत के मैदान में नहीं है, क्योंकि हम खुद मजलूम हैं, हम खुद महकूम हैं। कराची के शहर में सिंधी रहते हैं, महाजर रहते हैं, पश्तून रहते हैं। एक दावा किया जाता है, कभी एक उठ के आ जाते हैं कि कराची तो हमारा है, कोई कहता है कराची हमारा है, कोई कहता है कराची हमारा है। जिगर कराची जर्नैलों का है, उन्होंने पकड़ा हुआ है, उन्होंने इसके सारे निजाम पर कब्जा किया हुआ है। हम पख्तून यहां मजदूर लोग हैं, हम मुसाफिर हैं। इसी कराची शहर में जुल्म जबर सिर्फ पख्तूनों के साथ नहीं हुआ है, बाकी भी हुआ है। मिसिंग पर्संस का मसला पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट उठा रहे हैं, तो क्या महाजर लोग मिसिंग पर्सन नहीं है? क्या सिंधी मिसिंग पर्सन नहीं है? क्या शिया मिसिंग पर्सन नहीं है? यहाँ पे एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग, हाँ ये हकीकत है कि पत्ता लेना, मारना, ये सबसे ज्यादा पश्तूनों का हुआ है। यहाँ पर अक्सरियत ऐसे नौजवान हैं जिनको कई बार उठाकर, रावणवर उठाकर पैसों के बदले में रिहा कर दिए हैं। लाशें फरोख्त किए जाते थे कि लाश तब दिया जाएगा जब इतने इतने पैसे देंगे। जुल्म के काफी सारे नाम हैं जालिम के। फिरौन का नाम सुनते हैं, चंगेज खान का नाम सुनते हैं, हलाकू खान का सुनते हैं। काफी नाम है जो आप लोगों को पता हो, मगर किसी भी जालिम का जो इंसानों की तारीख में किसी भी ऐसे जालिम का नाम बताए जिसने लाश पे भी पैसे लिए हो। लाशों पे पैसे लिए जा रहे थे, लोगों के घरों में घुस कर उनकी मजबूरियों से फायदा उठाया जा रहा था। यहां पर इंसानी जिंदगी का कारोबार एक कारोबार बन गया था। आप लोगों ने सुना हुआ कि गुर्दे फरोख्त किए जाते हैं, गुर्दे फरोख्त किए जाते हैं। और दुनिया में इसकी स्मगलिंग रोकने के लिए कि कोई किसी का गुर्दा ना उठा ले, इंतहाई बुरा कदम समझा जाता है। हम भी इंतहाई बुरा कदम इसको समझते हैं। गुर्दा तो एक हिस्सा होता है, पूरे इंसान फरोख्त होते हैं। ये कभी सुना है? परवेज मुशर्रफ उनके दौर के लोग कहते हैं कि 4000 पश्तूनों को इन्होंने फरोख्त कर दिया। और वो फिर अपनी किताब में कहते हैं हमने मुफ्त में अमेरिका या दिगर कौमों को नहीं दिए, पैसे हमें मिले। वो अपनी किताब में ये बात लिखते हैं। पूरे इंसान को फरोख्त करते हैं। यही हमारा हाल रहा है। क्या कोई सोच सकता है लाहौर में, फैसलाबाद में, इस्लामाबाद, रावलपिंडी में कि वो अपने इलाके में पला पड़ा हो, जवान हुआ हो, और एक दिन आता है तो उनके घर मिस्मार हो, उनके बाजार मिस्मार हो, बम्बारियां हो, उनके कारोबार खत्म हो? कैसा लगेगा उनको? 2 लाख घर मिस्मार हैं कबायली इलाकों में, 2 लाख। आप जाके जिला औरकजई को कभी एक चक्कर तो लगाए, फिर बताए कि पीटीएम कितना गलत है।
आप जनूबी शिमाली वजीरिस्तान जाए फिर हमें बताए, आप राजगढ़ जाए तिरा जाए फिर इल्जाम लगाए, आप जाके लोईसम बाजार बाजावड़ में देखो पूरा बाजार नहीं है, वो मिस्मार हो चुका है और निशान भी बाकी नहीं है। बाजार है और करे बर्बाद हो गए। किस वजह से? कि हम यहां पर दहशतगर्दी को खत्म करने के लिए आए हैं। हम दहशतगर्दों को खत्म करने के लिए आए हैं, ये बात कर रहे थे। फिर एहसानुल्लाह एहसान को बंगला किसने दिया है? फिर इन जिनको आप दहशतगर्द कहते हैं उसको ट्रेनिंग किसने दी है? जाके अपने कर्नल इमाम के इंटरव्यूज खुद देख लो, को कह रहे हैं कि 95,000 लोगों को दहशतगर्दों को हमने ट्रेनिंग दी है। वो खुद ये बातें कर रहे हैं। जाके देखो कि जनरल हमीद गुल मरते दम तक इसी बात पर कायम रहे। मुशर्रफ के बयानात देखो, अगर ये गलती थी तो ये किसने की है? ये इस रियासत ने खुद स्ट्रेटेजिक पॉलिसी बनाई और उसके तहत सब कुछ किया है। और सजा किसको दे रहे थे? आम पश्तूनों को। क्यों? क्योंकि डॉलर मिल रहे थे, डॉलर। आज ये लोग प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि पीटीएम को फॉरेन फंडिंग होती है, पीटीएम को बाहर के ममालिक पैसे देते हैं। मैं चैलेंज करता हूं ISIMI और बाहर से मिला है, और फिर चैलेंज देता हूं कि मैं आप पर 33 अरब डॉलर साबित करूंगा कि आपने लिए है हमें बर्बाद करने के लिए। दावा करते हैं आपने सिर्फ पैसे नहीं, असला भी इसलिए लिया था कि किस तरह यहां आम आवाम को तबाह और बर्बाद कर देंगे। आम आवाम पर बमबारी करके मीडिया के जरिए खबर चला देते कि इतने इतने दहशतगर्द मारे गए, और जो ओरिजिनल दहशतगर्द हैं वो आज भी कैंटों में फिरते हैं। ये पाकिस्तान का मीडिया है ना, आए स्टैम्प पेपर लिखते हैं, अगर कैंटों के अंदर उनको उन लोगों के शक्ल नहीं दिखाए जिनको ये रियासत जाहिर में, जिनको ये जर्नल जाहिर में दहशतगर्द कहते हैं, तो आए जो सजा देना चाहते हैं दे दें। इस मुल्क में जितने भी बदमाशियां हो रही है वो उसके पीछे रियासती कुव्वतें मौजूद होती है, वरना कैसे मुमकिन है? दोस्तों, हमने फिर भी जब नारा लगाया, किस चीज का था? इस्लाह का था, अमन का था, आईनी हुकूक का था। हमने पाकिस्तान के आईन के अंदर अपने हुकूक मांगे, उन्हें बताया कि बगैर अदालत किसी को मारना गैर आईनी कदम है। आप आए हमारे साथ, आईन के मुताबिक चले। मिसिंग पर्सन्स बनाना, लोगों को बेगुनाह जेलों में डालना, ये गैर आईनी इक़दामात हैं। आए इनका खात्मा हो जाए। वो कभी ये बातें कह देते कि ये अदालतों में फिर अच्छे और बुरों की तामीज नहीं है, ये अवाम की खामी नहीं है, ये अवाम की कमी नहीं है कि अदालत अच्छे और बुरे फैसले कर सकते हैं कि नहीं। ये रियासत की कमी और खामी है कि वो क्यों ऐसे अदालतें नहीं बना सकते हैं, लोगों को दे सकते हैं। और यही अदालतें आपके व्हाट्सएप मैसेजेस पर जब पेशियों पर पेशियां दे सकते हैं, तो वहां पर आपके इंटरमेंट सेंटर के जो लोग उसके मुतालिक
क्यों कुछ नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, इंटरमेंट सेंटर, फौजी अदालतें, इनके मुतालिक पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है कि गैर कानूनी है, मगर फिर भी आज तक चला रहे हैं। अली वजीर के खानदान के 18 अफराद शहीद हो गए हैं। उसको इंसाफ देने के लिए कोई इदारा, कोई अदालत नहीं है, मगर अदालत और पुलिस इदारे सब कुछ मौजूद है। जब अली को अरेस्ट किया जाता है, जेल में रखा जाता है, ये कहां का इंसाफ है? ये कौन सा इंसाफ है? ये कौन सी आजादी है? इसलिए नारा लगाते हैं कि दा संग आजादी दा। दोस्तों, मैं तमाम सियासी पार्टियों को, उनके कारकुनों को दावत देता हूं कि वो आए, हमारे इस तहरीक में हमारा साथ दे। हम जुल्म के खिलाफ निकले हैं और हमारे साथ दो। हम इस कराची में रहने वाले हमारे सिंधी भाइयों को और महाजर भाइयों को भाईचारे का पैगाम देते हैं कि आए हमारे साथ, हम इस जुल्म, इस मजलूमियत में, इस महकूमियत में हमारा साथ दें। हम इनका साथ देते रहेंगे। अगर कोई भी कौम हमारा साथ न दे, तब भी जब उस पर मुश्किल वक्त आएगा हम खड़े रहेंगे, क्योंकि ये हमारी तरबियत है कि हम मजलूम के साथ होते हैं। मगर फिर भी इस भाईचारे को मजबूत करने के लिए अगर वो यहाँ पर शिरकत करे तो ये मजीद मजबूत हो जाएगा। और सिंध हुकूमत जितनी जल्दी कर सके अली वजीर के FIR वापस ले ले। इसमें सिर्फ हमारी खुशी नहीं है, बल्कि सिंध हुकूमत को भी एक क्रेडिट जाएगा कि उसने अपने आईनी ताकत का इस्तेमाल करके जमहूरी इक़्तिदार की पासदारी की। दलता ज़मुंग मलगरी मुख्तलिफ मौज़ूआत बांदे खबरें कभी मलगरो दलतबा शपावरत नास तो द खूब वक्त राशि हम दलता है कहो कद नास्ते जाए हम वो दलतबा के नो मलगर त्याबा कहो ज़मुंग पदे दुनिया के हित्सुक मलगर त्या न केवी तो पर कश्मीर जुल्म वशी हर जाए ना वरसरा इस्लाम मुसलमाने पर बुनियाद हमदर्दी वशी खा बरदा वरसरा की गिरदा डेरा कब फलस्तीन जुल्म वशी तो मुसलमाने पर बुनियाद ये दा इंसानान पर बुनियाद पर दुनिया के वर तक पुरता की मुंगवायो दा हम डेरा खा बरदा मजलूमियत द चाह हम न पकार दा वो मरगतिया पकार दा बर्मा दा पारा बहम खबर वशी दसे दुमरा कमजोरी पोजीशन तरफ पख्तून काम तले रही कि न खुदा इंसानियत पर बुनियाद न चाजड़ों पे वो होगे दो न दा मुसलमाने पे बुनियाद चाहता दुई मजलूम मुसलमान शिकार आशवल यानी पर कश्मीर और फलस्तीन ना हम ज़्यादा कोरोना द पश्तनों रंग शवी पागुना ज़्यादा मड़ी द दुई शवी पागुना ज़्यादा खलक द दुई उरकताई मुख्पल बदयोबल मट मजबूत हो खपल बदयोबल मलगर क्या कहो और पहाड़ डगर बाय कहो मोम सिर्फ दलतनन द अली वजीर द मसले द पारा नहीं रगली बल्कि मुंग नूर के ध्यान हम दी और सरप कराची के कला द कस्टम पनामा बांधे पख्ताना वर्ष दी कला टोल टैक्स पर दुई ज्यादा भी
په سیمه کې ورته د روډ نه واخله تر هسپتال پورې څه نه وي موجود، په کورونو یې چپې وهلې کېږي. د ریاستي ادارو لخوا دوی سره داسې د ترهګرو یعنې لکه ریاستي ادارې چې ترهګر وي داسې رویه ده. د دغې ټولې موږ دلته خبره کوو چې کوم ځای کې مذاکرات کېږي د دې په حواله سره به هم پرېکړه ورسره کوو. نو کراچۍ کې میشت پښتانه باید هغه ټول په دې درنه کې په دې پرلت کې شرکت وکړي. خو که دوی نه هم کوي موږ بیا هم دا پیغام ورته کوو تاسو چې چېرته په ارام وئ همغه ځای ارام کوئ. موږ به دلته بې ارامه شپه ورځ ستاسو دپاره ناست وو. ستاسو خیر به غواړو، ستاسو دپاره به امن غواړو، ستاسو دپاره به ښه ژوند غواړو. ولې چې موږ دا دعوا کړې ده چې موږ د خپل کام وطن ملګري یو او دا به په خپل اعمالو ثابتوو هم. باقي د مختلفو سیمو نه هم ملګري راځي. د ځان سره د اوبو بوتل دومره لږ څه راوړئ چې هغه وي نور خو نور الله ترتیب درته وشي. د ډوډۍ نه تر اودس پره واشروم څه ضرورت وي دلته د ځایونه درته وشول، په هغه کې به ملګري خپل ضرورتونه پوره کوي. باقي به دلته زموږ نور هم ډېر ملګري راغلي دي او په دې پرلت کې ګډون لري. دوی به هم خبرې درته کوي. خو یو خبره به تاسو لیدلې وي په سترګو، موږ پې خبرې او دعوې ډېرې نه وکړلې، خو په اعمالو کې درته ښایم چې د کومې ورځې نه د پی ټي ایم تنظیم جوړ شوی دی د هغې ورځې نه پی ټي ایم نور هم منظم شوی دی او د ذمهوارۍ د تقسیم سره هغو خلکو خپلې ذمهوارۍ منلې دي. نو چې زموږ د پرلت اول احتجاجونه بیا جلسې او بیا درنه راځي، نو که څوک وي که نه وي زموږ مرکزي کمیټې ټول غړي او صوبایي قیادت دا په یو ځای باندې تاسو ته هر کله موجود وي. هیڅ کله دوی غیرحاضري نه ده کړې. تاسو په خدمات کې به دوی هیڅ کمی نه راولي. بیا هم دا وایم ژوند تیریږي، دا بیا هم تیریږي. د ژوند انساني ژوند دی، په دې کې غم او خوشحالي خامخا وي. داسې نشي کېدی چې که زه په پی ټي ایم کې نه یم یا د پی ټي ایم په اعمالو کې برخه نه اخلم نو زه به ټول عمر خوشحال وم. دا انساني ژوند دی. موږ په جنت کې نه اوسېږو چې هر شی به زموږ خوشحالۍ دپاره او زموږ د مرضۍ مطابق کېږي. دا انساني ژوند دی، په دې کې به خامخا غمونه او خوشحالۍ وي. خو که د خپل کام او وطن په خاطر تیر شي نو هغه تر ټولو غوره په دې دي چې د انسانانو د زرګونو کالونو تاریخ چې وګورئ، که د مذهبونو په اړ یې ګورئ، که د ملکونو په اړ یې ګورئ، نو نن هغه خلک چې د اجتماعیت دپاره کار کړی دی هغه په تاریخ کې ژوندي پاتې شي او څوک هم چې هغې په پیروي ځي هغه هم خلک ښه خلک یادوي. نو د عزت ژوند اجتماعي ژوند دی. موږ به خپل اجتماعیت قایم ساتو او مشکل دی. زموږ ملګري باندې به دلته 2-5 ورځې یا چې څو هم ورځې تېرېږي یا به تېرې شي، خو ستاسو دشمن به بیا چې داسې حرکت کوي دغه ناستي به ورته یاد وي، دا مزاحمت به ورته یاد وي. داسې هغه خلک چې د دې کام او وطن دپاره مبارزه کوي د هغو به زړونه هم تل ډاډه وي چې موږ کام او وطن لرو، هغه به تل زموږ سره ولاړ وي. د ملګرو په دې وخت کې 2 ټولې دي، 2 ډلې دي، یو د ظالم ده یو د مظلوم ده. هر چا خپله خوښه ښکاره ډلې دي، یو طرف ته جرنیلان دي بل طرف ته پی ټي ایم دی. ډېره ښکاره خبره ده. یو د زورورو ده یو د کمزورو ده، یو د ظالم ده یو د مظلوم ده، یو د جابر دی د حاکم ده یو د محکوم ډله ده.
راشئ خپل خدای په کوم شي درنه خوشحالېږي خپله فیصله وکئ د چا ملګرتیا کوئ یوه ورځ خو به خدای ته مخامخ وردرېږئ په هغه ورځ یې بیا په ښکاره کم څه کم دعوا وکړه چې زه په هغه دنیا د چا ملګری پاتې شوی وم د مظلوم او که د ظالم دا د مظلومانو دا د محکومانو ډله ده د هغو ټولی دی وس به یې کم وي څوک وایي هغه ولې نه کوئ دغه ولې نه کوئ پي ټي ایم ډېر محدودیات لري خو په خپلو ډېرو محدودیاتو کې هم خپله خوله چوپه نه ساتي خپل شور و خپل مزاحمت چې تر څو یې د وس دی هغه کوي نو دا د دغو مظلومو محکوم کام دغې تحریک ملګرتیا دا د دغې وخت هغه تاریخ دی چې وروستې راتلونکي نسلونه به په هغه فخر کوي نو تاسو نن فیصله وکئ چې ستاسو راتلونکي نسل لمسی او زامن هغه تاسو شرم ته اچوئ که فخر ته هغه به کله هم د ظالم په ملګرتیا فخر محسوس نه کړي بلکې دا اوس وختونو کې هم هغه کورنیو ته احترام وي چې نیکونو یې د فرهنګي په مخالفت کې تېر کړی وي نه که هغه ته چا یې چاپلوسۍ کړي وي نن هم د مزاحمت ورځ ده تاسو د دغې مظلوم ولس سره هر کله ودرېږئ علي د مظلومانو علي حنیف پښتون د مظلومانو ملګری اویس ابدال فهیم د مظلومانو ملګري د دوی سره درېدل هم د مظلومانو سره ودرېدل دي او بیا ملګري خپل استقامت ثابت کوي د پښتنو متعلق دا مشهوره ده چې دوی یو څه ورځې جذبه کې وي بیا هغه کار دوی پاتې کي تاسو به د دشمن دا پروپیګنډا غلطه ثابتوئ د 4 کالو نه مو مسلسل مزاحمت کړی دی نه یې ستړي شوي زه د زړه نه وایم چې په دې شپه کې دلته ناست خلک تاسو نه وایم ټول پښتانه ننګیالی خلک دی خو چې یو ځل تر دې ځای راغلی دی هغه ته به زه خامخا ننګیالی وایم نو تل آباد اوسئ خوشحال اوسئ سبا هم ورځ ده چې څومره ورځې راځي داسې به په مختلفو ټاپک باندې خبرې کوو زموږ مقررین د کوشش وکړي چې په یوه ټاپک باندې تکرار نه وکړي بار بار یوه خبره دهراو نه شي چې یو ملګری یو خبره کوي هغه بل هم بیا هغه خبره کوي خواري دې وکړي محنت دې وکړي معلومات دې راټول کړي څوک دې زموږ ملګري په مدنیات پوهه کړي څوک دې په قامي سیاست پوهه کړي څوک دې د وطن په مسایلو پوه کړي څوک دې په وسایلو پوه کړي چې موږ دغه ملګري چې راغلي دي چې واپس ځي چې دوی دومره پوهه د خپل وطن متعلق لري چې دومره یو پی ایچ ډي ریسرچ والا هم نشي لرلی نو ښه په سنجیده سره خبرې کوئ باقي دا درنه ده په درنه کې دا ترتیب نه وي چې دا اول تقریر و بیا آخر و هر کله تقریرونه ملګري کولی شي نورالله ترین باندې او د ده سره چې کوم صوبایي کمیټي ده یا ضلعي مشران دي په دوی باندې دغه بوج دی چې د در نه د دوی په انتظاماتو کې روانه ده نو د دوی سره هر قسم تعاون به کوو د دوی سره به په هره خبره کې درنه د دوی لحاظ ساتو او بیا هم زموږ ډېر ملګري راغلي دي خو د یو یو که نامه خلمه اوږده به شي خو زموږ په منځ کې سپینده ناستی عبدالوارث د سوات سره تعلق لري دی د جوړو مریض دی په کټ پروت وي نشي راتللی خو چې کله هم د پی ټي ایم د پرلت یا احتجاج یا د جلسې غږ وشي نو یو عجب شانته کیسه ده چې د هغې جوړونه ټیک شي او روان شي په 80 کلنه عمر باندې دی خو دلته زموږ په منځ کې ناست دی ملک عنایت کاسي چې ډېر عمر لري او هر وخت د سره دوایي او سامان موجود وي سره د خپل دوایو دغې ځای کې را سره ناست دی نور باچا زما سره په څنګ ناست و چې په ده ګولۍ ولګېدلې ګولۍ ته هغو نه وي ویلي چې ته خامخا مټ ووله هغو را ویشتلې وه چې که سر لګېده که مټ لګېده خو بیا هم د ده مټ له جوړ نه دی چې دی ستاسو په منځ کې ناست دی
عبدالوحید مسعود زمونږ ملګری دی اسپتال کې پروت و یو ډېر سخت ناروغه و بیا هم تر دې ځایه رسېدلی دی کیدای شي په ناستو نورو ملګرو کې هم زمونږ ډېر داسې ملګري چې هغو دپاره دغې ځای ته راتګ ممکن نه و خو بیا هم دوی خپل ځانونه رسولي دي د ټولو ډېره مننه دا یوازې کام نه بلکې خپل ذهن ته هم سکون ورکول دي باقي زمونږ د مختلفو ګوندونو ملګري ناست دي راسره رحمان بابر به وایي چې که مونږ یې هېر کړو ټول ناست دي راسره هغو هم ډېره مننه او بیا دعوت ورکوو چې راشئ په دې سخت حالات کې زمونږ سره ودرېږئ دوی اکثر کوشش کړی دی چې زمونږ سره ودرېږي اکثر یې زمونږ د ملګرتیا هڅې کړي دي نور هم ورته ضرورت لرو خدای مو تل آباد لره مننه کوم خوشحاله سئ دا یو منټ دا یوه خبره واورئ ملګرو ډېره بخښنه غواړو